बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपके होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। ज़ंजानी साहब से जो आज टॉपिक करना है वो ये है कि जी रबीउल अव्वल के खुश नसीब बरूज। रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है, बरकतों वाला महीना है। इसमें किन बरूज को फ़ायदा हो रहा है और वो कितने बरूज हैं, वो ज़ंजानी साहब से ही पूछेंगे कि जी किस किस को किस किस तरह फ़ायदा हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह के करम है, बड़ी साहब आप ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर रबीउल अव्वल स्टार्ट हो गया है और 12 रबीउल अव्वल भी है, रबीउल अव्वल का महीना भी है, बिल्कुल, साथ रब्बिल अव्वल चाँद का नया गिरहन भी है। चाँद भी है, ग्रहण भी है, हाँ जी, कमर रखरब भी है, हाँ जी, लेकिन इन सब के ऊपर जो हावी और भारी है वो सरकार की आमद है। बेशक। और 12 रब्बिल अव्वल की खूबसूरती है रूहानी तौर के ऊपर। रूहानियत अपने मेराज पे होगी और हर मुसलमान जो कि ज़ाहिरी बात है कि सरकार का जश्न हर मुसलमान मना रहा है, उसका किसी भी मुल्क का एक कल्चर अलहदा होता है, एक मुल्क का रहन सहन अलहदा होता है, लेकिन खुशी मनाने का जज्बा जो है और मोहब्बत का मुअद्दत का जो जज्बा है वो एक ही तरह का होता है। तो इस एतबार से माह रब्बिल अव्वल की जो खुशकिस्मती है कुछ मखसूस ज़ोडिक साइंस के लिए, एक तो इसी माह रब्बिल अव्वल के अख्ताम के ऊपर जाके हमारे पास शर्फ़ तारत आ रहा है, बहुत खूबसूरत प्लानिटरी कॉम्बिनेशन है अच्छा, पूरे साल की। फिर उसके बाद हमारे पास इब्तदाई तौर के ऊपर देखें तो कुछ ऐसी अहम सितारों की नज़रात हैं कि जिनमें चीज़ें बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं। तो इस एतबार से कुछ मखसूस 4 एक ऐसे ज़ोडिक साइंस हैं कि जिनकी ज़िंदगी में माह रब्बिल अव्वल का जो चाँद है, ये राहत लेके तुलू हुआ है, रूहानियत लेके तुलू हुआ है, खुशगवारी लेके और मसाइल परेशानियों को ग़रूब करने के लिए तुलू हुआ है। तो इस ठीक है। एतबार से माह रब्बिल अव्वल की जो बरकतों में सबसे पहला ज़ोडिक साइन है, वो है टॉरस बुर्ज सौर। टॉरस वालों को देखा जाए तो टॉरस वालों की ज़िंदगी में खुद एतमादी की बहाली है। इनकी ज़िंदगी में हर तरह का जो मसला इनकी ज़िंदगी में चल रहा है, सिर्फ़ अपने कॉन्फिडेंस की बुनियाद के ऊपर ये हर तरह के इश्यूज़ को बहुत अच्छे अंदाज़ में सेटल डाउन कर लेंगे। उसके बाद इनकी ज़िंदगी में पैसे को लेके जो फ़िक्रमंदियाँ थी, उलझनें थी, मुश्किलात थी, इनकी ज़िंदगी में पैसे को लेके जो प्रॉब्लम्स थी, वो निस्बतन बहुत अच्छे अंदाज़ में सुलझेंगी। समझ इसके बाद टॉरस वालों की ज़िंदगी में देखा जाए तो इनकी ज़िंदगी में माह रब्बिल अव्वल में अब्रॉड या बैरून मुल्क ट्रैवल की जो ख्वाहिश है उसके ऊपर अगर कोशिश करें, तो वो ख्वाहिश इनकी पूरी हो सकती है। फिर इनकी ज़िंदगी में मज़हबी तौर पे रुझानात बहुत अरूज पे होंगे। अच्छा, किसी तौर के ऊपर मज़हबी महफ़िल में शामिल होना या मज़हबी महाफ़िल का इनेकाद करना, ठीक है। उसमें ये बढ़-चढ़ के हिस्सा लेते हुए नज़र आएँगे। इसके बाद इनके चार्ट में देखा जाए तो इनकी ज़िंदगी में घर को लेके सुकून है, प्रॉपर्टी को लेके मसाइल परेशानियों का सलूशन है, प्रॉपर्टी की सेल परचेज़ में अगर कोई रुकावट थी वो रुकावट दूर होगी। और ठीक अगर है। ये व्हीकल को चेंज करना चाह रहे हैं, अपग्रेड करना चाहते हैं, काफ़ी अरसा से सोच रहे थे, तो माह रब्बिल अव्वल में इस बरकत वाले महीने में अपनी इस ख्वाहिश के ऊपर भी ये अमल पैरा होंगे। ज़बरदस्त। ये चीज़ इनकी ज़िंदगी में निस्बतन अच्छी नज़र आती है कि अल्लाह ताला इनको असबाब मुहैया करेगा। ठीक है। अब इसमें अगले ज़ोडिक साइन की बात करें तो नेक्स्ट ज़ोडिक साइन आता है जेमिनी बुर्ज जोज़ा। जेमिनी वालों को देखा जाए तो जेमिनी वालों के ज़हन के घर में एक तो जुपिटर, रूहानियत का, कुशादगी का, स्पिरिचुअलिटी का प्लैनेट, और ये 7वें घर को भी नाज़िर है और 7वें घर का हाकिम भी है। फिर इनकी ज़िंदगी में जुपिटर की यहाँ पे जो प्लेसमेंट है, इनको करियर, कामयाबी, इज़्ज़त और रुतबे के एतबार से बढ़ावे की तरफ लेके जाएगा। इनकी ज़िंदगी में कामयाबियाँ नज़र आती हैं, इनकी ज़िंदगी में करियर में ग्रोथ नज़र आती है। जेमिनी वालों की ज़िंदगी में क्योंकि ये महीना ऐसा है माह रब्बिल अव्वल के इख्तिताम पे जाके कि ये अपनी ज़िंदगी में अपनी जो ज़हन का हाकिम है, वो अपनी सबसे खूबसूरत तरीन पोज़ीशन पे होगा, जो कि ज़बरदस्त। इसकी शर्फ़ी प्लेसमेंट है और वो घर के सुकून को इंडिकेट करती है। वो हसूल ज़मीन, हसूल प्रॉपर्टी, हसूल सवारी को इंडिकेट करती है। या घर से जुड़े हुए कोई भी मसाइल, परेशानी, प्रॉब्लम्स, फ़िक्रमंदियाँ, फैमिली मेंबर्स को लेके किसी भी तौर के ऊपर कोई उलझनें, कोई गलतफ़हमियाँ, कोई बिलावजह की नाचाकी और घर के माहौल में अगर कोई बिलावजह की फ्रस्ट्रेशन है, तो इसी महीने में इंशाअल्लाह वो ख़त्म होगी। माह ज़बरदस्त। रब्बिल अव्वल के ख़त्म होने से पहले-पहले जेमिनी वालों की ज़िंदगी में ना सिर्फ़ करियर में नए मौक़े मिलेंगे, अपनी ज़िंदगी में बिज़नेस को ग्रो करने की अपॉर्च्युनिटीज़ मिलेंगी, अपनी इज़्ज़त और साख को लोगों की नज़रों में बेहतर कर पाएँगे, बल्कि अपने घर के सुकून को भी बहुत अच्छे अंदाज़ में बरकरार करेंगे। माशाल्लाह। इसी महीने में जेमिनी वाले अगर ट्रैवल कर रहे हैं, वो ट्रैवल इनकी ज़िंदगी में वसीला ज़फ़र होगा। ठीक है। सफ़र करने से इनके नसीब में बरकतें और बेहतरी आती नज़र आएँगी। उसके बाद सन की बहुत अच्छी नज़र इनके नसीब के घर पे है और वो इस चीज़ को इंडिकेट करती है कि हसूल तलीम के लिए की गई कोशिशों में कामयाबी, चाहे वो अंदरूनी मुल्क हो या बैरूनी मुल्क हो। तालीम, हायर एजुकेशन के लिए जो कोशिशें कर रहे हैं, उनमें जेमिनी वालों को कामयाबी मिलने के चांसेस बहुत हाइलाइटेड हैं। माशाल्लाह। अब इसमें जो मेरे पास तीसरा ज़ोडिक साइन आता है, वो फिर आ जाएगा लियो बुर्ज असद। लियंस वालों को देखा जाए तो इनकी तबीयत में माह रब्बिल अव्वल, एक तो ये वसत नज़री के हामिल हैं, फिर ये दूरअंदेश नज़र आते हैं, दूरअंदेशाना इक़दामात करते हुए नज़र आते हैं।
ان کی خود اعتمادی میں بڑھاوا ہوگا، اسٹیبلٹی ان کی بڑھے گی، ان کو چیزیں بہتر انداز میں سمجھ آنا شروع ہوں گی، یہ اپنی زندگی میں لوگوں کے ساتھ مل کے کچھ نئے کام کرنے کی طرف بڑھیں گے، یہ اپنی زندگی میں نہ صرف خود گرو کریں گے بلکہ لوگوں کو بھی کسی نہ کسی طور کے اوپر گرو کروانے کی کوششوں میں کامیاب ہوں گے۔ کیا بات، یہ ایک کمیونٹی کی شکل میں کام کرنے کی خواہش رکھیں گے، یہ ایک لوگوں کے ساتھ مل کے کام کرنے کی جو ایک پلاننگ ہے اس کے اوپر عمل پیرا ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، اور اسی بنیاد کے اوپر یہ ماہ ربیع الاول میں کچھ نئے کاموں کی بنیاد رکھ سکتے ہیں جو کہ شراکتی طور پہ ہوں، کچھ نئے آئیڈیاز کی طرف اپنی زندگی کو لے کے جا سکتے ہیں، اور یہ اپنی زندگی میں اپنے پیسے کو انکریز کرنے کے لیے، آمدن کو بڑھانے کے لیے اور اپنے خرچوں کو مینیج کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ ایسا ضرور کریں گے، کریئر کے اعتبار سے، ملازمت کے لحاظ سے یا فری لانسنگ کے اعتبار سے، کہ جس میں ان کی بہت عرصے سے اپنی کچھ خواہش بھی شامل ہے۔ تو یہ اپنی خواہشات کی بنیاد کے اوپر کچھ ایسے کام شروع کریں گے ٹھیک ہے، کہ جہاں سے ان کو فائنینشلی طور کے اوپر بھی گین ملنا شروع ہوگا، ٹھیک ہے، جو خواب دیکھے ہوئے ہیں وہ بھی پورے جو ہوں گے؟ کیونکہ 11ویں گھر کا حاکم ہے اور وہ پیسے کے گھر میں شرفی پوزیشن پہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اس اعتبار سے خوابوں کو حاصل کرنا، خوابوں کی تکمیل کرنا اور انہی خوابوں کو حقیقت میں لے کے جانے کے جو وسائل بنا رہے ہیں اس سے پیسہ بھی کمانا، یہ زبردست، چیز ان کی زندگی میں بہت اچھی نظر آتی ہے۔ اب اس میں جو چوتھا زوڈک سائن ہے وہ پھر آ جاتا ہے سیجیٹیریس پروٹوکوس۔ سیجیٹیریس والوں کو دیکھا جائے تو سیجیٹیریس والوں کی زندگی میں ایک تو یہ مہینہ شادی کی کسی جگہ پہ طے ہو جانے کا مہینہ ہے، شاباش، یہ مہینہ ان کی زندگی میں رشتوں کے مسائل کا ختم ہونا ان کی زندگی میں نظر آتا ہے۔ بہترین، پھر ان کی ازائچوں میں دیکھا جائے تو یہ مہینہ ان کی زندگی میں کریئر کاروبار میں وسعتیں نظر آتی ہیں اور کریئر میں آگے بڑھنے کے لیے کوئی مواقع ملیں گے، یہ ٹھیک، کسی کے ساتھ کوئی نیا ایگریمنٹ کر سکتے ہیں، کوئی نئی ڈیل کر سکتے ہیں، یا آلریڈی جو پہلے سے ان کا بزنس چل رہا ہے اس بزنس میں مزید اور کچھ نئی چیزوں کو انٹروڈیوس کروا سکتے ہیں، زبردست، یا کوئی نئی پروڈکٹس انٹروڈیوس کروا سکتے ہیں، چاہے وہ انڈیویجولی طور پہ ہو چاہے وہ شراکت کی بنیاد پہ ہو۔ ٹھیک، اور ایسے لوگ جو کہ کسی جگہ کے اوپر جاب کر رہے ہیں، ملازمت کر رہے ہیں اور ان کا زوڈک سائن جو ہے وہ سیجیٹیریس ہے، تو ان کو بھی زندگی میں یہ موقع ملے گا کہ اپنی جاب کو یا تو سوئچ کر لیں، ٹھیک ہے، کسی نئی اچھی اپرچونٹی کا موقع ملے گا، یا پھر اپنی جو عزت اور ساکھ ہے اپنے کام کی جگہ کے اوپر وہ ان کو بہت زیادہ جو ہے بحالی اور بہتری کی طرف نظر آئے گی۔ تو بہترین، اس اعتبار سے یہ 4 زوڈک سائنز ہیں کہ جن کی زندگی میں خود اعتمادی، خوش قسمتی، برتری، بہتری جو ہے وہ ماہ ربیع الاول میں لازمی نظر سر آتی ہے۔ کسی کی لاٹری؟ لاٹری کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس میں لاٹری کے لیے پیسے کا جو معاملہ ہے نا وہ سب سے زیادہ جو فیوریبل ہے وہ نظر آتا ہے لیو کے لیے۔ ٹھیک پھر ہے، اس کے بعد لاٹری کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے کہ لاٹری والا فائدہ کس کو ملے گا، وہ جا کے پھر ملے گا کوئی 15 سپٹمبر کے بعد سے جو ربیع الاول کی تواریخ ہیں ان میں جا کے ملے گا ٹورس والوں کو۔ تو ٹھیک ہے، ٹورس والوں کو ربیع الاول کے آخری ہفتے میں کسی نہ کسی طور کے اوپر لاٹری ٹکٹ اگر خرید کر رکھنے ہیں، پرائز بانڈز خرید رہے ہیں تو اس میں ان کو کامیابی ملنے کے چانسز زیادہ اچھے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور سر ان میں سے کسی کا ایزی منی یہ ایزی منی والا جو معاملہ ہے نا وہ سب سے زیادہ بہترین ہے ایک تو لیو والوں کا۔ ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد اگر ہم ایزی منی کی بات کریں تو ایزی منی کے اعتبار سے جو زوڈک سائن آتا ہے اس میں پھر ایک مزید زوڈک سائن ہم ایڈ کریں گے، اور وہ زوڈک سائن بنتا ہے ایکویریس برج الطلب، کہ ٹھیک ہے، ایکویرینس والوں کو اپنی زندگی میں ڈوبی ہوئی رقم کا مل جانا، پھنسے ہوئے پیسوں کا مل جانا، وراثتی لڑائی جھگڑوں کا ختم ہو کے وراثت کی پراپرٹی کا مل جانا، ٹھیک ہے، یا کم محنت سے زیادہ فائدہ مل جانا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر۔ چلیے زنجانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، 4 بروج کے حوالے سے بتا رہے تھے جن کو فائدہ ہو رہا ہے، اور 5واں بروج جون سا ہے، برج جون سا ہے وہ ایزی منی کے حوالے سے ہے۔ ہماری تو دعا ہے جی سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، برکتوں والا مہینہ ہے، سرکار کی انشاءاللہ۔ آمد کا مہینہ ہے، اور اس میں 4 بروج کو فائدہ مل رہا ہے اور اچھا خاصا مل رہا ہے۔ زنجانی صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے، اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں۔ مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے، بہت شکریہ سر، اسلام پاکستان۔